बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं यूट्यूब चैनल क्लाउडी मलाकन के एक न्यू वीडियो में आप लोगों को खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, आज हम सऊदी अरब के फैमिली विज़िट वीज़ा पीस के बारे में जानकारी हासिल करेंगे। बाज़ लोग कहते हैं कि विज़िट वीज़ा पीस 2000 रियाल है और बाज़ लोग कहते हैं कि नहीं, 2000 रियाल से कम होकर 300 रियाल हो गया है। तो दोस्तों, आज हम इस ट्यूटोरियल में आपके सामने चेक करेंगे कि पाकिस्तान के लिए सऊदी अरब का विज़िट वीज़ा पीस क्या है और इंडिया के लिए विज़िट वीज़ा पीस क्या है। तो दोस्तों, अगर आप भी इसके बारे में जानना चाहते हैं तो हमारे साथ रहिए। आइए शुरू करते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मैं एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा, जिन दोस्तों ने हमारे यूट्यूब चैनल क्लाउडी मलाकन को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेहरबानी करके इस वीडियो की नीचे ये रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है, इस पर दबाइएगा तो ये सब्सक्राइब हो जाएगा और हमारे आने वाली वीडियोस आपको मिलते रहेंगे। और इसके साथ ये बिल का जो आइकन है इस पर भी प्रेस कीजिएगा। जब हम न्यू वीडियो अपलोड करेंगे तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। तो दोस्तों, आइए अपनी टॉपिक की तरफ चलते हैं। अच्छा दोस्तों, तो फैमिली विज़िट वीज़ा सऊदी अरब का पाकिस्तान के लिए जो है उसके बारे में जानने के लिए सबसे पहले हम अपना मोबाइल खोलेंगे और मोबाइल में गूगल सर्च पे जाएंगे और गूगल सर्च में इधर लिखेंगे www.etemad.fk www.etemad.fk इस तरह लिखेंगे और फिर सर्च पे क्लिक करेंगे। जो ही हम सर्च पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने एक पेज खुल जाएगा। तो देखिए जनाब, ये पेज खुल गया है एतमाद सेंटर का। इसके ज़रिए हम मालूम करेंगे कि सऊदी अरब फैमिली विज़िट वीज़ा जो है पाकिस्तान के लिए क्या है और इंडिया या दूसरे ममालिक के लिए क्या है। क्योंकि बाज़ लोग कहते हैं कि 2000 रियाल पीस है और बाज़ लोग कहते हैं कि नहीं, ये कम होकर 300 रियाल हो गया है। तो आज हम इस वेबसाइट के ज़रिए मालूम करेंगे जो ताज़ा तरीन रेट है वो इसके बारे में आप जानकारी हासिल करेंगे। तो ये आपके सामने जो है ये इंटरफेस पहले लिखा है हाउ टू अप्लाई, दूसरा लिखा है शेड्यूल एंड अपॉइंटमेंट। अगर आपने इतिमाद सेंटर में वीज़ा प्रोसेसिंग के लिए डेट लिया है तो इस पे क्लिक करेंगे तो आपको अपॉइंटमेंट के बारे में शेड्यूल मिल जाएगा कि किस तारीख पे उधर मिलना है, उनके साथ अपॉइंटमेंट करना है प्रोसेस के बारे में। और इसके बाद अगर इसके नीचे स्टेटस आप एप्लीकेशन लिखा है, अगर आपको कोई एप्लीकेशन दिया गया है फैमिली विज़िट वीज़ा के बारे में, अगर आप इसके प्रोसेसिंग का स्टेटस मालूम करना चाहते हैं कि वीज़ा लग गया है या नहीं, तो स्टेटस आप एप्लीकेशन पे क्लिक करेंगे। तो हम तो चूँकि विज़िट वीज़ा का पीस मालूम करना चाहते हैं तो हम ये पहले वाला ऑप्शन जो है हम इस पर क्लिक करेंगे। तो मैं पहले वाले ऑप्शन हाउ टू अप्लाई में इस पर क्लिक करता हूँ तो हमारे सामने ये ऐसा खुलेगा। इधर लिखा है पाकिस्तान और इधर लिखा है सेलेक्ट नेशनलिटी, यानी अगर आप पाकिस्तान से हैं तो आप इधर पाकिस्तान लेंगे कि, इसलिए मैं ऐसा ऑप्शन आ जाएगा और मैं इधर पाकिस्तान ढूंढूंगा। अगर आप किसी दूसरे कौमियत किसी दूसरे इलाके का है, इंडिया के हैं, दूसरे ममालिक के हैं तो आप वो लिखेंगे। चूँकि मैं पाकिस्तानी हूँ तो मैं इधर पाकिस्तान लिखूँगा। ये पाकिस्तान मैंने सेलेक्ट किया और इधर सेलेक्ट टाइप ऑफ वीज़ा, अगर आपको जिस किस्म का विज़िट वीज़ा चाहिए आप इस पर क्लिक करेंगे। चूँकि मुझे फैमिली विज़िट वीज़ा चाहिए तो मैं नीचे स्क्रॉल डाउन करके नीचे जाऊँगा। मैं नीचे जाता हूँ और फैमिली विज़िट वीज़ा जो है मैं उस पर क्लिक करता हूँ। पर्सनल विज़िट वीज़ा भी होता है और फैमिली विज़िट वीज़ा भी होता है। तो मैं फैमिली विज़िट वीज़ा पर क्लिक करता हूँ। ये फैमिली विज़िट वीज़ा पर मैंने क्लिक किया और फिर थोड़ा सा इस तरफ करके इधर गेट डिटेल्स में इस पर क्लिक करूँगा। जो ही मैं इस पर क्लिक करूँगा तो मेरे सामने एक दूसरा पेज खुल जाएगा और मैं थोड़ा स्क्रॉल डाउन करके ऐसा जाऊँगा, नीचे जाऊँगा नीचे और इधर बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं। पेमेंट, अबाउट इंजाज, बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं। लेकिन चूँकि हमें सिर्फ वीज़ा पीस मालूम करना है तो हम इस पर क्लिक करेंगे वीज़ा पीस। मैं इसके सामने जो है इसके ऐसा स्क्रॉल लेफ्ट करूँगा तो इधर आ जाएगा, इधर शो डिटेल्स।
پیس کے سامنے یہ شو ڈیٹیل لکھا ہے، میں اس پہ کلک کروں گا تو ادھر لکھا ہے 75,300 یعنی 75,300 پاکستانی روپیز اوپر لکھا ہے کہ یہ سعودی عرب کا فیملی وزٹ ویزا جو ہے اس کا پیس ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ کم ہو کر 300 ریال ہو گیا ہے، اگر آپ 75,300 ریال میں چینج کریں گے تو یہ تقریباً 2,000 ریال آتا ہے، تو وہ کم نہیں ہوا ہے۔ بعض لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ عمران خان جو سعودی عرب آیا تھا تو اس نے ان کے ساتھ بات کیا تھا، لیکن ابھی تک یہ ریٹ آج کی تاریخ نوٹ کر لے کہ ابھی تک اس پہ عمل درآمد نہیں کیا گیا اور پہلے کی طرح وہی ریٹ ہے۔ تو دوستو پاکستان کے لیے وہی پہلے والا 2,000 ریال جو ہے وہی ہے، اگر آپ اس کو پاکستانی روپے میں کنورٹ کریں گے تو یہ آئیں گے۔ تو دوستو اب آپ کے سامنے ہم انڈیا کے فیملی وزٹ ویزا کے بارے میں جاننا چاہیں گے، تو اس کے لیے ہم بیک جائیں گے اور ادھر آ جائیں گے اور ادھر پھر ہاؤ ٹو اپلائی اس پہ کلک کریں گے ادھر، تو میرے سامنے وہی آپشن آ جائے گا اور ادھر نیشنلٹی میں انڈیا لکھ دوں گا۔ میں ادھر انڈیا تلاش کروں گا کہ انڈیا کے لیے فیملی وزٹ ویزا کا پیس کیا ہے، تو میں کیا کروں گا ادھر انڈیا تلاش کروں گا۔ اس ممالک میں یہ لسٹ جو ہے اس لسٹ میں انڈیا میں تلاش کروں گا انڈیا، تو میں اس پہ کلک کروں گا اور پھر ادھر سلیکٹ ٹائپ آف ویزا، تو میں بھی ادھر فیملی وزٹ ویزا ڈھونڈوں گا، فیملی وزٹ ویزا میں ڈھونڈوں گا اور وہ بھی چیک کروں گا کہ پاکستان کے لیے اس کا ریٹ کیا ہے۔ میں اس پہ کلک کروں گا اور ادھر گیٹ ڈیٹیل پہ کلک کروں گا۔ جو ہی میں گیٹ ڈیٹیل پہ کلک کروں گا تو میرے سامنے ایک پیج کھل جائے گا اور یہ پیج کھل رہا ہے، تو میں تھوڑا سکرول ڈاؤن کر کے میں ادھر جاؤں گا اور یہ آپشن جو ہے ادھر ویزا پیس، میں اس ویزا پیس کے سامنے جو ہے گیٹ ڈیٹیل لکھا ہے، یہ شو گیٹ ڈیٹیل میں اس پہ کلک کروں گا۔ جو ہی میں اس پہ کلک کروں گا تو جناب ادھر آ گیا 11,482 پاکستانی روپے میں، یہ 11,482 ہے۔ تو یہ کہاں کا ریٹ ہے؟ یہ انڈیا کا سعودی عرب کا فیملی وزٹ ویزا کے لیے انڈیا کے لیے یہ 300 ریال جو ہے وہی ہے، اور اس طرح مصر، بنگلہ دیش، دوسری ممالک کے لیے بھی وزٹ ویزا جو ہے پیس جو ہے وزٹ ویزے کا پیس جو ہے وہ 300 ریال، اگر آپ اس کو پاکستانی روپے میں یا روپیوں میں ٹرانسفر کریں گے تو یہ 11,482 آتا ہے۔ تو دوستو آپ کے سامنے میں نے چیک کیا کہ پاکستان کے لیے جو ہے وہ 2,000 ریال یعنی 75,300 روپے بنتے تھے، اور انڈیا کے لیے چیک کیا تو یہ آ گیا 11,482۔ تو دوستو اس طریقے سے اگر آپ مصر یا دوسری ممالک کا بھی چیک کر سکتے ہیں، آپ اس ویب سائٹ پہ جائیں گے اور ادھر اوپر جائیں گے، ادھر آئیں گے اور ادھر ہاؤ ٹو اپلائی پہ کلک کریں گے اس طرح، اور پھر ادھر نیشنلٹی سلیکٹ کریں گے، یہ نیشنلٹی ہے، سلیکٹ نیشنلٹی، اور پھر ادھر سلیکٹ ٹائپ آف ویزا، اگر آپ بزنس ویزا کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں یا فیملی وزٹ ویزا کے بارے میں یا بزنس ویزا کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو اس کے بعد آپ اس گیٹ ڈیٹیل پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے پورا رزلٹ آ جائے گا۔ تو دوستو بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہ 300 ریال ہے یا 2,000 ریال ہے، لیکن آج آپ کے سامنے بالکل اس طرح آپ بھی اس طریقے سے چیک کر سکتے ہیں آن لائن، جب بھی ابھی تک تو یہ نہیں ہوا، ہو سکتا ہے خدا کرے کہ وہ 300 ریال ہو جائے، کیونکہ اس میں ہم سب پاکستانیوں کا فائدہ ہے، تو اگر ایسا ہو گیا تو بہت اچھا ہوگا، لیکن ابھی تک یہ نہیں ہوا ہے۔ بعض لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہوا ہے، لیکن آپ کے سامنے یہ چیک کیا گیا، یہ نہیں ہوا ہے، اس طریقے سے آپ بھی چیک کر سکیں۔ دوستو اگر یہ ویڈیو پسند آ گیا ہو تو ویڈیو کے آخر میں لائک کے بٹن پر ضرور دبائے گا، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، کیونکہ ہم اس طرح کے معلوماتی ویڈیوز اپلوڈ کرتے رہتے ہیں جس سے آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ تو دوستو دوسری ویڈیو کے ساتھ دوبارہ ملتے ہیں، اوکے، والسلام۔